बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, एक पीटीआई गर्दी जो है यानी इमरान गर्दी का जो है वो आगाज़ हो चुका है। आप लोगों को अभी अंडा वाला सीन याद होगा, अंडे वाला बर्गर, वो अलीमा खान के ऊपर जो मतलब इमरान खान साहब की हमशीरा हैं, बुजुर्गवार हैं, मोहतरमा हैं, एहतरामन, जो है वो उनके साथ ऐसा नहीं होना चाहिए था, लेकिन वो बाद में पता चलता है कि खुद ही प्लांटेड था। अब जो है इन्होंने एक क्या कहते हैं पीटीआई गर्दी या इमरान गर्दी कह लीजिए, उसका आगाज़ स्टार्ट कर दिया है कि एक सहाफ़ी हैं, बड़े मारूफ सहाफ़ी हैं और क्या कहते हैं काफ़ी पुराने मजे हुए सहाफ़ी हैं, तैयब बलोच, अपने सवालात, कड़वे सवालात करने में माहिर और दबंग स्टाइल के मालिक हैं। वो हमेशा उनको देखते हैं, सुनते हैं, उनकी जर्नलिज़म से काफ़ी कुछ सीखने को लोगों को मिलता है। तो अभी जब ये अंडे वाला सीन हुआ था तब भी उन्होंने कुछ सवालात किए थे, कुछ प्रॉपर्टी वगैरह की ख़रीदो फरोख्त के, कि ऐसा कोई ट्वीट आया है तो उसके ऊपर आप क्या कहिएगा। तो वो उन्होंने अलीमा खान जो थी जवाब देने के बजाय आप जो है वो चलती रहीं, आपने कोई जवाब नहीं दिया। अभी कुछ हुआ है कि वो बताया नहीं जा रहा कि क्या सवाल था, क्योंकि लोग कहते हैं कि क्या वो किया है, तो उन्होंने बस ऐसा कुछ करके कहा था कि आप कौन होती हैं करके ऐसा कुछ सवाल पूछा था, जो कि बड़े मेरे ख्याल में एक किसी भी शख्सियत से, पसंदीदा या नापसंदीदा शख्सियत से ऐसे सवालात नहीं किए जाते। हाँ, उस सूरत में कि जब वो ख़ास तौर पे आपका ताल्लुक़ जो है वो ज़राए अबलाग से हो और आप सहाफ़त की शोबे से वाबस्ता हों, और साथ ही साथ जो जिनसे आप सवाल कर रहे हैं कि वो पॉलिटिकल बॉडी, पॉलिटिकल लीडर जो है वो हों या उसके जो है वो रिलेटिव हों, ठीक है। और इस वक्त तो वो पीटीआई को रिप्रेजेंट कर रही हैं, अलीमा आपा कह रहे हैं लोग, अलीमा खान। तो उनसे कुछ सवालात किए गए तो शायद तरीक़ाकार गलत था उनका, लेकिन चलें ठीक है, व्हाटएवर, अगले को जवाब दे देना चाहिए था। लेकिन वो मोहतरमा जो है वो लोगों को काम डाउन करती रहीं। लेकिन सलीम पंजोता साहब एक वकील हैं जो कि उनके मुख्तलिफ जो है वो आते रहते हैं बयानात, उनकी हरकत अक्सर हम लोग देख रहे होते हैं कि बड़े वायलेंट किस्म के इंसान हैं। तो उन्होंने वहाँ पर लोगों को, अपने कारकुनान को ये कहा कि इसने अलीमा आपा को गाली दी है, और जितने पीटीआई वाले जो सपोर्टर थे वहाँ पर इमरान खान के, उन्होंने आओ देखा ना ताओ, उन्होंने सोचा भी नहीं कि यार एक सहाफ़ी ये हरकत कैसे कर सकता है। उन्होंने अंधाधुंध जो है वो तैयब बलोच को मारना धाड़ना शुरू कर दिया। मनाज़िर आप लोगों के सामने मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म से मैंने भी क्लिप्स उठाई हैं, देखा, मैंने कहा कि ज़रा देखो तो सही आखिर हुआ क्या है। तो मामला यही पता चलता है कि इमरान गर्दी में या पीटीआई गर्दी में जो है वो इस कदर जो है ना डूब गए हैं ये लोग कि कुछ भी करेंगे, और लोग कहते हैं कि बस इमरान खान के नाम पे जो है ना वो पब्लिक के सेंटिमेंट्स जो है वो उससे खेलिए और उसको जो है वो मतलब लगा के रखे। जो इमरान, जिसके ऊपर खुन्नस निकालनी है, बोलो ये गाली दे रहे हैं, इसने इमरान खान को गाली दी है, उनकी बहनों को गाली दी है, पीटीआई को गाली दी, सब लोग लग जाते हैं। अंडे वाला जो सीन था वो सबको पता चल गया, प्लांटेड था सारा, इनका अपना ही कारकुनात थे वो दोनों लड़कियां। तो वो कुछ कहने के स्टूडेंट थी, ये था वो था, सब ड्रामेबाजी थी, वो भी पकड़ा गया सारा मामला, सब आप लोगों ने देख लिया, तज्ज़ियाकारों ने उसका पोस्टमार्टम कर दिया, ठीक है। बाद में जाली वीडियोस वगैरह बनाई गई कि इन्होंने गाड़ी यहाँ से ली, वहाँ से ली, वो सब कुछ सबके सामने है, ठीक है। तो अब ये मामला इन्होंने छेड़ा, उनका सवाल करने का स्टाइल गलत था, इस चीज़ को कंडेम करना चाहिए, ठीक। लेकिन ये कि चलो उन्होंने कर दिया, तो वो जो सलीम पंजोता साहब थे वो उन्होंने, अब बर्दाश्त का तो मादा होना चाहिए ना। नवाज शरीफ के ऊपर जूता फेंका गया, कसूरी साहब के ऊपर कालक मली गई, एक और वो कोई सिंध के एमएनए थे या एमपीए थे, उनको मुंह पे जाके जूता मारा गया था, किसी को दूर से जूता मारा गया, ख्वाजा आसिफ के साथ हुआ और किस किस के साथ नहीं हुआ, ठीक है। तो लेकिन उन लोगों ने या उनके कारकुनान ने जो है वो बदतमीज़ी नहीं की आगे से। लेकिन यहाँ पर इमरान गर्दी जो है वो साफ नज़र आ रही है, या पीटीआई गर्दी का नाम ले लीजिए, कि वकुला को चाहिए था
صحافیوں کو کہتے کہ دیکھیں یہ غلط کر رہے ہیں. انہوں نے باقاعدہ طور پہ کہا کہ سنگین نتائج, ٹھیک ہے آپ کے ساتھ بہت برا ہو جائے گا, سنگین نتائج وغیرہ کی دھمکیاں دی گئیں طیب بلوچ کو. اور پھر اس کے بعد اس شخص نے, کیونکہ جو جھوٹ بول کے کسی کو جو اگر اس کی جان چلی جاتی تو کون پھر یہ کہتے کہ نہیں ہم نے تو کچھ کہا ہی نہیں تھا. وہ تو شکر ہے کہ ہر کیمرے کی آنکھ نے وہ چیزیں دیکھی اور وہ ان کے الفاظ جو ریکارڈ بھی کیے. سلیم پنجوتا نے کہا کہ بھائی اس نے علیمہ آپا کو گالی دی ہے. اور پھر اس کے بعد جو ان کے جیالے تھے انہوں نے آؤ دیکھا نہ تھا, کسی کی پیلی شلوار کسی کی گلابی, وہ سب چڑھ دوڑے اور اس بیچارے صحافی کو انہوں نے دھونا شروع کر دیا, سوچیں کہ شاید جو ہے وہ اب کوئی ہماری آواز نہیں سنے گا. اصل میں سارا پلان تھا کیونکہ صحافیوں نے سوالات کرنے تھے, انہوں نے جوابات دینے نہیں تھے. تو آپ نے اگلا وہ جملہ سنا ہوگا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میڈیا آپ کا بوائے کاٹ کر دے, سوشل میڈیا آپ کے ساتھ ہے, آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, کیونکہ آپ ظاہر ہے لوگوں کی دال روٹی اسی سے چل رہی ہے. عمران خان کرتے کرتے لوگوں کی دال روٹی چل رہی ہے. تو وہ یوٹیوب جو ہے یوٹیوبرز کو تو اپنے پیسے سے مطلب ہوتا ہے, ٹھیک ہے. جبکہ صحافت جو ہے وہ ایک باعزت شعبہ ہے. لیکن میں پھر کنڈیم کروں گا کہ انہوں نے غلط سوال کیا. اس طریقے سے کسی سے بھی سوال نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ صحافی جرنلسٹ شوڈ بی نیوٹرل, ٹھیک ہے نا. وہ نہ اس پارٹی کی نہ اس پارٹی کسی کی بھی سائڈ نہیں ہے. وہ اس کو سوال اور سوال کے جواب جو ہے اس سے مطلب ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. وہ بندہ میرا پسندیدہ ہے نہیں ہے. میں بھی ایون یہ کہ میں ایز اے یوٹیوبر اگر میں بھی کسی کے سامنے جاؤں گا تو میں بھی اس سے یہی سوال کروں گا کہ بھائی یہ ہے یوں ہے یوں ہے, اچھا ٹھیک ہے صحیح ہے, ٹھیک ہے. برا لگے تو جواب نہیں دیجیے گا, اچھا لگے تو جواب دے دیجیے گا. ایسے میرے جو ہے وہ تھنکنگ ہے کہ مجھے اس طریقے سے سوالات کرنے چاہیے. لیکن یہاں پر طیب بلوچ صاحب جو ہیں ان کا سوال سننے میں آ رہا ہے کہ بڑا ہی ناقابل برداشت تھا. لیکن پھر بھی اگر لیڈر صاحبہ جو تھیں علیمہ خان وہ کہہ رہی ہیں کہ بھائی آپ جو ہے وہ نہیں کریں, کول ڈاؤن رہیں, ٹھیک ہے. تو آپ کو ٹھنڈا ہو جانا چاہیے تھا. یہ جو صاحب تھے ان کے خلاف FIR کٹنی چاہیے, کیونکہ انہوں نے جو ہے وہ دھمکی بھی دی اور اس کے بعد اس کو جو ہے وہ جھوٹا اس پہ کر کے پٹوا بھی دیا. اگر یہ ان کے کسی کارکن کے ہاتھ میں, کیونکہ اتنے تو سر پھرے ہیں, کوئی جان لیوا ہتھیار ہوتا وہ مار مور دیتے اس لڑکے کو, تو پھر آپ یہ بتائیں کہ کون ذمہ دار ہوتا, ٹھیک ہے نا. تو آئی تھنک کہ اب اس چیز کے بعد PTI کا مزید امیج جو ہے وہ نیچے گر رہا ہے, کیونکہ PTI کو اس وقت آئی تھنک پرسنلی کہ ان کو صرف اور صرف مطلب عدالتی محاذ پہ ان کو ایسی کوئی کامیابیاں نصیب نہیں ہو رہی ہیں کہ وہ جو اپنی فرسٹریشن کے کوئی ہم سے سوالات نہ کر لے. ہم کسی مطلب آپ کو پتہ ہے صحافی جو سوال گھما پھرا کے کرتے ہیں, ایک ہی سوال کو مختلف طریقوں سے مختلف الفاظ میں گھماتے ہیں تاکہ بندے سے جواب مل جائے. یہ صحافیوں کو سکھایا جاتا ہے. تو وہ سوچا انہوں نے کہ یہ ہم سے سوالات نہ کر لیں اور ان کو پٹوا دو, یہاں پر بدمزگی کرو, تاکہ صرف اور صرف ہمارے جو یوٹیوبر ہیں نا جو سارا دن ساری رات تسبیح لے کے عمران خان کرتے رہتے ہیں, تو وہ لوگ جو ہیں وہ رہیں یہاں پر اور سارے صحافی چلے جائیں. تو یہ چیز جو ہے وہ دیکھنے میں آئی ہے. اب کل کیا ہوتا ہے یا اس واقعے کا نوٹس جو ہے وہ پنجاب حکومت لیتی ہے کہ نہیں, سلیم پنجوتا کو جو ہے گرفتار کرواتی ہے یا ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوتی ہے کہ نہیں. کیونکہ ایک وکیل جو ہے وہ اپنی وکالت کرے, ٹھیک ہے, وہ پارٹی کو سپورٹ کر رہا ہے, اوکے فائن, بٹ وائلنس وغیرہ جو ہے یہ اس کو یا کسی کو بھی, عام آدمی کو بھی نہیں, عام شہری کو بھی نہیں زیب دیتی. لیکن بالخصوص جب آپ کسی پارٹی سے کسی بڑے ادارے سے منسلک ہیں تو آپ کو اپنے کردار کے اوپر, اپنے الفاظ کے اوپر تھوڑا سا احتیاط کرنی چاہیے. تو سلیم پنجوتا صاحب نے بہرحال ایک کیا کہتے ہیں وائلنس جو ہے وہ اس کی ترغیب دی, اور ان کے کارکنان جو ہے وہ جا کے اور میں نے مارا یہ کریں گے کہ بھائی میں نے اتنے جوتے مارے, میں نے اتنے گھوسے مارے, یہ کر دیا, ٹھیک ہے. خدا نہ خاصا اس کے کوئی آنکھ, ناک, دانت یا اس کی پسلیاں ضائع ہو سکتی تھی, ہاتھ واتھ کو توڑ تاڑ دیتے, کچھ کر دیتے تو نقصان تو اس کا پوری زندگی خراب ہو جاتی. لیکن یہ جو ہے اپنی سیاست چمکاتے رہتے. بہرحال علیم خان کے بعد میں بیان سنا تو انہوں نے کہا کہ بھائی ہمیں ہر طرح کے سوالات کا جواب دینا چاہیے. یہ چیز مجھے ان کی اچھی لگی کہ ایسا ہی ہونا چاہیے. ہر طرح کے سوالات سے
तो मतलब आप ये नहीं सोचेंगे आप जो बाहर निकल रहे हैं तो सब कहेंगे जी मिठाई लेके खड़े होंगे, हो सकता है कुछ जो कड़वे करेले लेके खड़े हो, तो आपको सब खाना है, ठीक है, सब कुछ खाना पड़ेगा आपको। तो ये चीज़ जो है सियासत का हिस्सा है, लेकिन सहाफ़त के ही लेवल पे रहे तो ज़्यादा बेहतर है। उन्होंने सवाल गलत किया था, दैट इज़ कंडेमेबल, और पंजोता साहब ने जो बदमाशी की है इनके ख़िलाफ़ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि एक सीनियर सहाफ़ी के साथ इस किस्म की हरकत, नाजेबा हरकत जो है वो काबिल बर्दाश्त नहीं है। ठीक है, आप लोगों का क्या ख्याल है, मैंने कुछ बात गलत की है कि नहीं की है वो मुझे बताइएगा, सही की है तो भी बताइएगा, और आप मुत्तफ़िक़ हैं नहीं हैं तो भी बताइएगा। फिर वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।